यजीद इस लायक नहीं था कि वो इस्लामी उम्मत का सरबराह बने और उनको इमाम हुसैन आली मकाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को माज़अल्लाह कत्ल कर दो। यजीद साहबी भी नहीं, यजीद ताबी भी नहीं। हम साहबा के साथ हैं। बाबा मैं यजीदी नहीं हूँ, न मुझसे यजीद की तारीफें होती हैं और न कल क़यामत में मैंने यजीद के नाने से सिफारिश। मानने वालों ने यजीद के नाम पर अपने बेटों के नाम नहीं रखे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त और अहबाब बखैर व आफियत होंगे। नाजरीन, पहले की तरह आज की वीडियो भी बहुत मालूमाती होने वाली है कि क्या कहते हैं उलमाए किराम यजीद के बारे में, कि क्या यजीद रहमतुल्लाह कहना चाहिए या लानतुल्लाह कहना चाहिए, क्या यजीद को काफिर कहना चाहिए या नहीं, या क्या अमीरुल मोमिनीन कहना चाहिए। जैसे बाज़ लोग यजीद के बारे में अमीरुल मोमिनीन का लक़ब इस्तेमाल करते हैं, तो क्या अमीरुल मोमिनीन कहना चाहिए। उलमाए अहले सुन्नत का यजीद के बारे में क्या मौक़िफ़ है। तो नाज़रीन, आइए वीडियो शुरू करते हैं और उलमाए किराम से पूछते हैं कि वो यजीद के बारे में क्या नज़रिया रखते हैं। शहर हराम के तकद्दुस को पामाल किया गया और शहर हराम के तकद्दुस को पामाल करते हुए उनके खिलाफ जंग की गई। दूसरा ये कि उनको जालिमाना तौर पर शहीद किया गया। रिवायात में ये बात दाखिल है, तारीखी रिवायात से साबित होती है कि हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अगरचे उस वक्त यजीद की खिलाफत को तस्लीम नहीं करते थे, और इसलिए नहीं करते थे कि उनके ख्याल में यजीद इस लायक नहीं था कि वो इस्लामी उम्मत का सरबराह बने, और उनको कुछ मुनकरात शरइया भी उन पर जाहिर हुए थे कि ये मुनकरात शरइया का इर्तिकाब हो रहा है। तो उसके खिलाफ हजरत सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ये सफर किया था। लेकिन जब उनका मुहासरा कर लिया गया और उनको आगे बढ़ने से रोक दिया गया, तो उस वक्त हजरत सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया था कि मैं जंग करने के लिए नहीं आया, मैं एक इस बात पर एहतजाज करने के लिए आया हूं कि एक नाजायज हुक्मरान को हुक्मरान बना लिया गया। लेकिन ये भी शरीयत का चूंकि हुक्म है कि अगर कोई नाजायज तौर पर हुक्मरान बन जाए, उसका इक़्तिदार कायम हो जाए, तो फिर उसको मजबूरी के तौर पर कबूल किया जाता है जब तक कि उसको हटाने का कोई तरीका मुमकिन ना हो। तो इसलिए बाद रिवायत में आता है कि उन्होंने ये पेशकश भी की थी कि मैं खुद यजीद से गुफ्तगू करने के लिए तैयार हूं। लेकिन उस सब के बावजूद यजीद ने जिसको गवर्नर बनाया हुआ था उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद, वो हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से बातचीत पर आमादा नहीं था और उसने जंग ठान ली और इन अहले बैत के उस काफिले पर उसने हमला किया। न सिर्फ हमला किया, दरिया फुरात जो करीब बहता था, दरिया फुरात का पानी सारी दुनिया को सैराब करता था, उसका रास्ता बंद कर दिया ताकि इनको पानी न मिले। तो ये सारी जालिमाना हरकतें उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद ने की और फिर यजीद ने उसके ऊपर उसके खिलाफ कोई कार्रवाई भी नहीं की। इसलिए हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत मजलूमाना शहादत थी, उनके खिलाफ जो कार्रवाई थी वो जालिमाना कार्रवाई, और उस जालिमाना कार्रवाई की वजह से हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत का वो अलमनाक सानहा पेश आया जिस पर जितना गम का इजहार किया जाए कम है। लेकिन हजरत हुसैन की शहादत उनकी मनक़बत है, उनकी फजीलत है कि अल्लाह तबारक व तआला ने उनके लिए मरना तो हर एक को होता है, लेकिन एक तो शहादत की मौत अता फरमाई, और शहादत की मौत भी मुहर्रम के आशूरा में 10वीं तारीख को मुकर्रर फरमाई। तो ये फजीलत है हजरत सैयदना हुसैन। हजरत हुसैन और हजरत हसन के मानने वाले लाखों आदमियों ने अपने बेटों के नाम हसन हुसैन रखे हैं, जबकि यजीद के मानने वालों ने यजीद के नाम पर अपने बेटों के नाम नहीं रखे। ये बा यजीद बुस्तामी कौन है? ये बा यजीद कौन है? ये वलीउल्लाह नहीं है। अगर आप मुझ पर एतमाद करें, मुझे अच्छा रावी समझ लें, मैं मिंबर रसूल पे हूँ, बावुज़ू हूँ, अल्लाह के घर में हूँ। मैं बाब उमर से दाखिल होता था, बाब उमर से बाहर निकलता था। बाब उमर से निकल के जब इस जानिब मैं देखता तो एक मेडिकल हॉल था। मेडिकल हॉल को सऊदी में कहते हैं सैदलिया। मेडिकल हॉल को क्या कहते हैं? सैदलिया। मैंने अपनी आँखों से बोर्ड देखा है, सैदलिया यजीद, सैदलिया यजीद, यानी यजीद मेडिकल हॉल। अब ये रसूल उसको कातिल समझ रहा है, तो हम साहबा के साथ हैं। बाबा मैं यजीदी नहीं हूँ, न मुझसे यजीद की तारीफें होती हैं और न कल क़यामत में मैंने यजीद के नाने से सिफारिश लेनी है। आपने और हमसे सिफारिश लेनी है किससे? हज़रत हुसैन के नाना से। मैं ये गंदा मुंह उठाकर हुजूर के पास नहीं जा सकता कि मेरे दामन और मेरे माथे पर हज़रत हुसैन के कातिलीन के किसी न किसी मामलात की तारीफ़ें शामिल हूँ। अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिन हाज़ा, मेरी इससे पनाह। कि इस तरह तो हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु यजीद के खिलाफ खड़े हुए थे, तो इससे तो लगता है माज़अल्लाह मुफ्ती साहब यजीद को फेवर कर रहे हैं और सैयदना हुसैन को, ये तो बहुत ख़तरनाक बात जा रही है ना उनके खिलाफ, सैयदना हुसैन के खिलाफ। मैं यजीद जैसे करोड़ों अरबों हुक्मरानों को सैयदना हुसैन की खाक क्या, बल्कि सैयदना हुसैन के साथ जो करबला में अहले बैत थे, बच्चे थे, ख़वातीन थीं, जो उनके रिश्तेदार थे, उनमें से किसी की खाक के बराबर भी करोड़ों यजीदों को कुर्बान कर दूँ। समझ रहे हो? हमारी नज़र में यजीद की सैयदना हुसैन के मुकाबले में कोई वैल्यू नहीं है। वैल्यू का लफ्ज़ तौहीन है समझता हूँ ये। तो जैसे हमें तो हुसैन का पता ही नहीं है और हम गोया माज़अल्लाह यजीद को हुसैन पर तरजीह दे रहे हैं, माज़अल्लाह नक़ल कुफ़र। ये तो अहले सुन्नत वल जमात दूर की बात, तो इंसान को इस्लाम से निकाल दे ये चीज़।
سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ یزید کے خلاف آپ نے خروج کیا ہی نہیں ہے. یہ جو صحیح مسلم کی حدیث ہے نا کہ مسلمانوں کا جب کوئی خلیفہ بن جائے اس کے مقابلے میں جو کھڑا ہو اس کو قتل کر دو. یہاں کھڑے ہونے کا مطلب کیا ہے؟ کھڑے ہونے کا مطلب جو اس کے خلاف بغاوت کے لیے کھڑا ہو, کیونکہ اس سے مسلمانوں میں خون خرابہ بہے گا, اسلامی حکومت 2 حصوں میں تقسیم ہوگی. سیدنا حسین بغاوت کے لیے کھڑے نہیں ہوئے, تفتیش احوال کے لیے گئے ہیں. بحث چلی ہے کہ یزید تابعی ہے یا تابعی نہیں, بحث چلی ہے نا, یزید تابعی ہے یا تابعی. بعض لوگ کہتے ہیں اور یزید تابعی ہے, کیوں؟ مسلمان بھی ہے, حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کا بیٹا بھی ہے, اور جب حالت ایمان میں نبی کی زیارت کرے تو صحابی بنتا ہے, اور حالت ایمان میں صحابی کی صحبت میں بیٹھے تو تابعی بنتا ہے. تو یزید تابعی ہے. کان کھول کے سن لو, یزید صحابی بھی نہیں, یزید تابعی بھی نہیں. یزید صحابی بھی نہیں, یزید تابعی. ایک یزید بن ابی سفیان ہے اور ایک یزید بن امیر معاویہ ہیں. یزید بن ابی سفیان حضرت امیر معاویہ کے بھائی ہیں اور صحابی ہیں. یہ یزید بن امیر معاویہ ہیں, امیر معاویہ کے بیٹے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ صحابی بھی نہیں, تابعی بھی نہیں. ایک ہے لفظ صحابی اور ایک ہے لفظ تابعی. لفظ صحابی بتا رہا ہے کہ حالت ایمان میں نبی کی صحبت میں بیٹھا ہو, اور تابعی اتباع سے ہے, تابعی صحبت سے نہیں ہے. صحابیت کے لیے حالت ایمان میں پیغمبر کی زیارت نہیں, پیغمبر کی صحبت شرط ہے, اور تابعی کے لیے حالت ایمان میں صحابی کی اتباع شرط ہے. صحابی کی اتباع, مومن بھی ہو, صحابی کی مجلس بھی ملی ہو, اور صحابی کے نقش قدم پہ بھی چلا ہو. صحابی کے نقش قدم پہ چلے تو تابعی بنتا ہے, صحابی کا قاتل ہو تو تابعی نہیں بنتا. ایمان بھی ہو اور صحبت صحابی بھی ہو اور اتباع بھی ہو, ہم پھر تابعی کہیں گے. صحابہ کے قتل کروانے والے اور قتل پہ راضی ہونے والے کو ہم تابعی قطعا نہیں کہہ سکتے. میرے پاس تو تاریخ کے جو شواہد ہیں اس میں ایسا کوئی صریح عبارت نہیں ہے کہ کسی کو انہوں نے معمور کیا ہو, یزید نے کسی کو معمور کیا ہو کہ جا کر امام حسین عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معاذ اللہ قتل کر دو. لیکن کوئی یہ کہے کہ بالتعیین قتل حسین کا حکم دیا تھا, تو میرے پاس ایسے کوئی تاریخی شواہد نہیں ہے. یزید کے بارے میں ایک گروہ ہے جو اس کو کافر کہتا ہے, یہ بھی غلط ہے. ایک گروہ اہل سنت والجماعت سے خارج ہو چکا ہے, وہ یزید کو رضی اللہ عنہ کہتا ہے اور امیر المومنین کہتا ہے, اور انتہائی خرافات واہیات الفاظ استعمال کرتا ہے اس کی برات کے لیے. اس قدر اس کی برات میں آگے جاتے ہیں کہ اہل بیت کی شان میں کمی آتی ہے. اہل بیت تو ہمارا سرمایہ, اہل بیت تو ہمارے ایمان کا, ان سے محبت نہ کرنا ایمان کی کمی ہے, ان سے محبت کرنا ایمان کا حصہ ہے. اللہم انی احبہما فاحبب من احبہما. حسن حسین کے بارے میں اللہ کا نبی کہہ رہا ہے, یا اللہ جو ان سے پیار کرے تو بھی ان سے پیار فرما. تو افراط و تفریط تو ہلاکت. ایک اس کو امیر المومنین بنانے کے چکر میں پڑ گیا, یہ بھی صراط مستقیم سے ہٹے ہوئے لوگ, اور ایک ان کو اس کو کافر بنانے پہ لگ گیا, یہ بھی صراط مستقیم سے ہٹے ہوئے لوگ ہیں. وہ فاسق تھا, ظالم تھا, سفاک تھا, اس کا معاملہ اللہ کے سپرد ہے. یزید ظلم کا استعارہ ہے, حسین ابن علی امن کی علامت ہے. یزید جبر کا پتلا ہے, حسین صبر کا پیکر ہے. یزید اپنی بدطینت فطرت کے باعث ظلم, جبر, جور و زیادتی کی علامت بن کے ابھرا, اور حسین حق و صداقت کا نشان بن کے ابھرا. یزید بہدل کی بیٹی محسون کا ناپاک بیٹا تھا, اور حسین محمد عربی کی بیٹی فاطمہ کا شہزادہ تھا. یزید دمشق کے اطراف میں سرجون اور جریر اختل جیسے اوباشوں کے جرمٹ میں پل کے جوان ہوا. حسین کے گھر کا دروازہ مسجد نبوی کے اندر کھلتا تھا. یزید نشے میں دھت ہو کر کے نمازیں چھوڑ دیتا تھا. حسین کی کربلا کے اندر بھی نماز تہجد قضا نہیں ہوئی. اور اللہ کا کروڑوں بار شکر کرتا ہوں کہ میں وہ خادم حسین ہوں کہ جس کے پہلو میں کبھی تمہیں کوئی غلام یزید نظر نہیں آئے گا. یہ میرے حسینی ہونے کی دلیل ہے کہ یزید کے ساتھ مرنے کی تمنا کرنے والا مجھے گالیاں بار بار دیتا رہا, کیونکہ میں خادم حسین ہوں, اور کبھی خادم حسین اور خادم یزید کا اتحاد نہیں ہو سکتا. یہ ہے سند ہمارے پاس, چاہے لوگ اپنے گریبان. فضل چشتی مولوی یزید کی حمایت میں کہتا ہے کہ لان شخصی جائز نہیں, اور کہتا ہے اعلیٰ حضرت نے جو یزید کے بارے میں لکھا ہے آپ سے خطا ہوئی ہے, آپ کا قلم ٹوٹ جاتا, معاذ اللہ جواب فرما دیں. جواب تو بھائی سکتا ہے, بریلی شریف ہی باقاعدہ فتویٰ آ چکا ہے, نیٹ تے اتے موجود ہے کہ فضل یزیدی کافر و مرتد ہے, ایدی تقریر سننی حرام ہے, حرام.
یہ بریلی شریف مرکز اہل سنت دا فتوی انہوں میری گل پہنچا دیو نبی پاک دے پاک صحابہ دے زمانے بلکہ حضور دے زمانے تو لے کے اج تک تقریباً ہر صدی دے وچوں اولیاء اللہ تے علماء ربانیین دا یزید دے اوتے لعنت کرنا ثابت نہ کرا میں چھری نال کھو دینا ہر صدی یہ تقریباً یزید دے اوتے لعنت کرندی اور کریں دے بھی ولی رہن اور عالم ربانی رہن آ میدان 03689505 میرا